सामीन आदाब जो आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है उन तम गोजरी में खबर सुनो पहला खास खबरों की सुर्खी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दुआ मुल्कों का दौरा का दूजा पड़ाव पर आज सुबह पहुंचा वाशिंगटन अमरीकी क़यादत के नाल दो तरफा मीटिंग में करेंगे शिरकत लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने एक शमूलियाती समाज और तरक्की याफ्ता मुल्क वजूद में आनन में नौजवानों का रोल न किया उजागर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बजट तो पहला की मशावरत जारी रखता हुआ आज कुपवाड़ा और शोपियान का नुमाइंदा के नाल की गलबात तय आज मनाए जा रहे रेडियो को आलमी त्याड़ो जिंदगी का मुख्तलिफ शोबा में रेडियो का मुस्बत रोल पर खुली सटी गई रोशनी और पेश है खबरों की तफसील फ्रांस का कामयाब दौरा के बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दुआ मुल्कों का अपना दौरा का दूजा मरहला के तहत आज सवेरा वाशिंगटन डीसी पहुंचा जित वे अमेरिका का सदर डोनाल्ड ट्रंप नाल आज रात आपस में गलबात करेंगे अमेरिका में भारत का सफीर विनय मोहन क्वात्रा और दूजा अफसरा ने वज़ीर आज़म मोदी को हवाई अड्डा पहुंचने पर खैर मकदम किया वज़ीर आज़म ने वाशिंगटन डीसी पहुंचने के बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट में किया कि वे अमेरिका का सदर डोनाल्ड ट्रंप नाल मुलाकात करने के बाद अमेरिका जामिया आलमी कलीदी शराकतदारी पर और पेशरफ्त की तमन्ना रखें लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने एक शमूलियाती समाज और तरक्की याफ्ता मुल्क वजूद में आनन में नौजवानों का अहम रोल न जाहिर किया है कन्वेंशन सेंटर जम्मू में आज जम्मू कश्मीर भारत स्काउट्स एंड गाइड्स की तरफों मुनक़द की गई राज्य पुरस्कार तकरीब में खिताब करता हुआ एलजी ने कहा कि जम्मू कश्मीर का नौजवानों ने जिंदगी का सारा शोबा में थिकन लायक काम किया है जड़ा यूटी वस्ते फ़ख्र की गल है उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत स्काउट्स एंड गाइड्स जम्मू कश्मीर में काबिल नौयत काम पूरा करके कौमी यकजाती और समाज की खिदमत जैसा इकदाम न तकवीत दे रहा है इस मौका पर एलजी ने स्काउट्स एंड गाइड्स में राज्य पुरस्कार सर्टिफिकेट भी तकसीम किया वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बजट तो पहला की मशावरत का सिलसिला के तहत आज कुपवाड़ा और शोपियान ज़िला का नुमाइंदा और अफसरां के नाल तफसील नाल गलबात की और उनको शमूलियाती तरक्की न यकीनी बनाने और उनकी मकामी तरजीहात के बारे में जानकारी हासिल की वज़ीर आला ने इस मौका पर कहा कि जाया गया नुक्ता और राय न बजट में मद्देनज़र रखो जाएगा ताकि एक आम दोस्त बजट पेश किया जा सके आज रेडियो को आलमी त्याड़ो है 13 फरवरी ना हर साल रेडियो को आलमी त्याड़ो मनाया जाए ताकि लोगों में रेडियो की अहमियत के बारे में जानकारी दी जा सके और रेडियो के जरिए मालूमात के रसाई की हौसला अफजाई की जा सके इस साल रेडियो का आलमी त्याड़ा को मौजू है रेडियो और माहौलियाती तब्दीली वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रेडियो का आलमी त्याड़ा का मौका पर लोगों ने मुबारक दी है सोशल मीडिया का एक पोस्ट में वज़ीर आज़म ने कहा कि काफ़ी बंदा वास्ते रेडियो और वसीला नाल देण आलो जिंदगी को एक हिस्सो है जड़ो लोगों ने एक दूजा के नाल जोड़ा है उन्हें और क्यों कि खबरें और सकाफत तो लेके मौसीकी और किस्सा गोई तक रेडियो एक ताकतवर जरिया है रेडियो का आलमी त्याड़ा का मौका पर आकाशवाणी नई दिल्ली की तरफों मुझ सारा प्रोग्रामों को इनकाद किया जा रहा है जिसमें राग रेडियो रंग रेडियो और कई दूजा प्रोग्राम शामिल हैं जिनमें आकाशवाणी का सफ़र और इसके अलावा लोगों में मुख्तलिफ मामलात पर बेदारी पैदा करने और वक्त पर उन तक सही जानकारी पहुँचाने में रेडियो का रोल पर तफसील रोशनी डाली गई इस त्याड़ा का मौका पर इतलात और नशरियात की वजारत का सेक्रेटरी संजय जाजू और आकाशवाणी न्यूज़ सर्विस डिवीज़न की डायरेक्टर जनरल डॉक्टर प्रज्ञा पलीवाल गौर ने रेडियो फेस्टिवल में शिरकत की पुरस्कार भारतीय ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर गौर द्विवेदी ने अपना पैगाम इस तरह किया Over the last 9 decades or so, Akashvani has been reaching out to listeners, touching upon the trio of information, education, and entertainment, the essentials of a healthy society. It has connected people at large with the journey of scientific progress in India. There is hardly an aspect of daily life that has been left untouched by its programming mix. The theme of World Radio Day 2025 pertains to climate change. Even on this subject, Akashvani stations across the country have been raising awareness among listeners through multi-format programs in numerous languages. प्रसार भारती ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का चेयरमैन नवनीत कुमार सहगल ने मुल्क का सकाफती और इक्तिसादी मंजरनामा न म्यार की बुलंदियां के ले जान में रेडियो का रोल न उजागर करता हुआ अपना ख्यालात को इस तरह इजहार किया
آج وشو ریڈیو دیوس کی ہمارے سبھی شروتاؤں کو بہت بہت شبھ سمواد کے لیے اور سوچناؤں کے آدان پردان کے مادھیم سے راشٹر کے سانسکرتک اور آرتھک وکاس میں ریڈیو کی ایک بہت مہتوپورن بھومکا ہے اور ریڈیو ایک بہت سشکت مادھیم ہے پورے جن جاگرن تک پہنچنے کا. بہوجن ہتائے بہوجن سکھائے کے دھیے واقع کو دھیان میں رکھتے ہوئے دنیا کا سب سے بڑا ریڈیو نیٹ ورک آل انڈیا ریڈیو آکاشوانی جن جن تک منورنجن شکشا اور سوچنا اس کا پرچار کرتا ہے. آکاشوانی اور آکاشوانی نیوز کی ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر پریگیا پالیوال گور نے پچھلی 9 دہائیوں کے دوران ریڈیو کا سفر اور اس کا رول پر روشنی ڈالتا ہوا کہ لگ بھگ 9 دشکوں سے آپ کا اپنا آکاشوانی سوچنا شکشا اور منورنجن کے مادھیم سے پورے دیش کے شروتاؤں تک پہنچتا آ رہا ہے. بھارت کی سمردھ سنسکرتی کا سمواہک ہونے کے ساتھ ساتھ آکاشوانی نے یہاں کی وگیان پرگتی گاتھا کے وبھن چرنوں کو اپنے کارکرموں کے مادھیم سے جن جن سے جوڑا ہے. عام جیون کا شاید ہی کوئی ایسا پہلو ہو جسے آکاشوانی نے نہ چھوا ہو. آکاشوانی اور شروتاؤں کا یہ سمدھر سمبندھ ایسا ہی بنا رہے، پلوت ہوتا رہے، ایسی میری پرارتھنا ہے. آپ سب کو پنہ وشو ریڈیو دیوس کی ہاردک شبھ کامنائیں. ریڈیو کا موقع پر معروف براڈ کاسٹر اور آکاشوانی سری نگر کا سابق پروگرام سربراہ سید ہمایوں کیسر نے اپنا خیالات کچھ اس طرح پیش کیا. آج ورلڈ ریڈیو ڈے ہے اور اس کی تھیم ہے کلائمیٹ ڈریون ڈیزاسٹرز، موسمی تبدیلی سے آنے والی ناگہانی آفات. تو ریڈیو کے لیے یہ تھیم کیوں چنی گئی؟ اس لیے کہ ریڈیو وہاں تک پہنچتا ہے جہاں تک باقی کوئی میڈیا نہیں پہنچتا. اب آپ دیکھیں 2014 کا سیلاب ریڈیو کشمیر ہی تھا، باقی کوئی نہ ویژول میڈیا نہ کوئی پرائیویٹ ریڈیو نہ کوئی اور سامنے آیا. لوگوں کی ترقی میں ان کا ساتھ دے اور کافی حد تک اس میں یہ اسٹیشن کامیاب ہے اور آگے بھی آپ کو نئی اونچائیوں تک لے جانے کے لیے کوشش کرتا رہے گا اور کرتا رہا ہے. یہ خبر تم آکاشوانی سری نگر تو سن رہی. پورا ملک میں آج کالسینیا کو قومی تہوار منایا جا رہا ہے. یہ تہوار ملک کی ایک معروف مجاہد آزادی اور نامور ادبی شخصیت سروجنی نائیڈو جن نائٹ اینگل آف انڈیا یعنی بلبل ہند کا نام نال بھی جانے جائے کا جمن تہوار کے طور پر بھی منایا جائے. ان نے تحریک آزادی اور کالسینیا کا حقوق کی پاسداری واسطے بھی تعریف کے قابل کام کیا. یونیورسٹی آف کشمیر میں سینٹر فار وومن اسٹڈیز اینڈ ریسرچ کی سینئر اسسٹنٹ پروفیسر شازیہ ملک نے اس تہوار کی اہمیت کے بارے میں اپنا خیالات کو اظہار اس طرح کیا. سوسائٹی میں جو جینڈر جسٹس ہے وہ نہیں ہے، جو ایک بیلنس ہوتا ہے، کس طرح سے ڈسٹریبیوشن آف ورک ہوگا وہ نہیں ہے. میرا ماننا یہ ہے کہ جب تک آپ وہ نہیں کریں گے تب تک ویمن اس طرح کے چیلنج کو فیس کرتی رہے گی. نیشنلی یہ دیکھا گیا ہے کہ ویمن زیادہ تر اپنی جابس چھوڑ دیتی ہیں کیونکہ اٹس ناٹ ایزی ٹو بیلنس بوتھ دا تھنگ. میں یہ سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے تو ہمارا جو فوکس ہونا چاہیے کہ ویمن کو اور مضبوط ہونے کی ضرورت ہے. جتنے بھی چیلنج ضرور ہے لیکن ان کو اوور کم بہت عورتوں نے کیا ہے. ہمارے پاس مثالیں ہیں اور ان ایگزامپلس کو، اور یہی ایک بڑا ہمارے پاس میسج بھی ہے سروجنی نائیڈو جی کا بھی کہ یہ ہمیں اوور کم کرنا ہے. ملک میں 100 تہواروں پر مشتمل ٹی بی کے خلاف مہم زوروں نال جاری ہے. جموں کشمیر میں بھی اس بیماری کا مریض اگے آ کر اپنا علاج کروا رہے ہیں. بل ہویا ایک مریض نے اس طرح کیا. مے ٹیوبرکلوزز پتہ مے رام ہسپتال مز دوا 6 ریتن مز کورس آج چھس بہ ماشاء اللہ ٹھیک. یو پی کا شہر پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ میلو سونی طرح جاری ہے اور اون تکر کروڑا لوگوں نے ترونی سنگم میں امرت سنان میں حصہ لیو. یہ میلو 26 فروری توڑی جاری رہے. اس کے نال ہی گوجری خبروں کو یو شمارو موکیو. مارو خبروں کو اگرو شمارو 6:05 پر کشمیری زبان میں نشر ہوئے گو. دیو اجازت، رب رکھو.